बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। हिजबुल्लाह ने नेतन्याहू की रहायशगाह की तस्वीर हासिल कर ली, इजरायली फौज अलर्ट। लबनानी तंजीम हिजबुल्लाह ने खुफिया ड्रोन्स के जरिए इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की रहायशगाह की तस्वीर हासिल कर ली हैं, जिसके बायस इजरायली फौज अलर्ट हो गई। बैनुल-अक़वामी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली वज़ीर आज़म की रहायशगाह की तस्वीर मंजर आम पर आने के बाद इजरायली फौज चौकस हो चुकी है। इसराइल ह्यूम ने इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की रहायशगाह की ड्रोन से ली गई तस्वीर के सिलसिले में इतवार के रोज इतला दी है कि हिजबुल्लाह ने तिल अवीव के शिमाल में वाक़या कैसरिया में नेतन्याहू की रहायशगाह की फुटेजेस हासिल करने के लिए खुफिया ड्रोन्स का इस्तेमाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली फौज के ओहदेदारों की जानिब से शुबा जाहिर किया जा रहा है कि ये तस्वीर लबनानी तंजीम हिजबुल्लाह ने जासूस ड्रोन से हासिल की हैं। इसराइली खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली फौज का कहना है कि इस इम्कान को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद नहीं किया जा सकता कि हिजबुल्लाह ने घर की तस्वीर लेने के लिए एक छोटा खुफिया ड्रोन इस्तेमाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक बसरी तस्दीक की कमी के बावजूद फौज और फजाइया के हुकाम ने लबनान से एक छोटी बगैर पायलट के फजाई गाड़ी के लॉन्च होने के इम्कान को रद्द नहीं किया। दूसरी जानिब गजा जंगबंदी मुज़ाकरात की कोशिश अमरीका, मिस्र और कतर की सालसी में जारी है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन दौरा मशरिक़े वस्ता में तिल अवीव पहुँच चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। हमास ने गजा जंगबंदी की नई अमरीकी तजवीज़ मुस्तरद कर दी। फ़लस्तीनी मुज़ाहमतकारों की तंजीम हमास ने दोहा इजलास के बाद अपने पहले बाज़ाब्ता बयान में कहा है कि गजा जंगबंदी की नई अमरीकी तजावीज़ नेतन्याहू के मुतालबात के ऐन मुताबिक मुरतब की गई हैं। बताया जा रहा है कि दोहा सरबराही इजलास में जंगबंदी और यरगमालियों की रहाई की नई तजवीज़ इसराइल और हमास के दरमियान मौजूद खलीज को पूरा करने के इरादे के साथ तरतीब दी गई हैं। ताहम हमास ने इतवार के रोज कहा है कि ये तजावीज़ दरअसल इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के नए मुतालबात को मद्देनजर रखकर तश्कील दी गई है और ये किसी मुआहदे पर पहुंचने की राह में एक रुकावट की तरह है। हमास का यह बयान अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन के इसराइल पहुंचने के चंद घंटों बाद सामने आया। वो गजा में जंगबंदी और यरगमालियों की रहाई के मुआहदे को यकीनी बनाने के लिए ये दौरा कर रहे हैं। दोहा में 2 रोज़ा मुज़ाकरात के बाद सालसों कतर, मिस्र और अमरीका की जानिब से नई तजावीज़ हमास को भेजी गई थी, जिस पर हमास का कहना है कि ये नेतन्याहू के हालिया मौक़िफ़ के बहुत करीब है। हमास का मौक़िफ़ है कि नेतन्याहू जंग ख़त्म करने और गजा और मिस्र की सरहद से इसराइली फ़ौज को हटाने से इनकार करता है, जबकि हमास की जानिब से ये 2 बुनियादी शराइत हैं जिनके बगैर किसी भी मुआहदे का कोई इम्कान नहीं है। हमास का कहना है कि मुआहदे में ताख़ीर फ़लस्तीनियों की तरह इसराइली यरगमालियों की ज़िंदगी खतरे में डालने और साज़िशों की कोशिशें नाकाम बनाने की जिम्मेदारी पूरी तरह इसराइली वज़ीर आज़म के सर है। हमास का कहना है कि हम साज़िशों से मुतालबा करते हैं कि वो अपनी जिम्मेदारियां निभाएं और जुलाई में जिस तजवीज़ पर इतफाक़ हुआ था इस पर गासिब इसराइल को अमल करने पर मजबूर करें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल पहुंचने वाले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का सऊदी हममनसब से राब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। टेलीफोनिक राब्ते के दौरान दोनों रहनुमाओं ने गजा, यमन और सूडान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन मशरिक़े वस्ता के दौरे पर इतवार को तिल अवीव पहुंचे हैं। सऊदी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन के दौरे का मकसद गजा में जंगबंदी के मुआहदे के लिए सफारती दबाव बढ़ाना है। ब्लिंकन आज इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू समेत सीनियर इसराइली रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन तिल अवीव से मिस्र भी जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका समेत मुतअद्दिद एयरलाइंस ने तिल अवीव के लिए तमाम परवाजें मअतल कर दी। अमेरिकी एयरलाइन ने मशरिक़ वस्ता में कशीदगी के सबब इसराइल के लिए परवाजें बंद करने की मुद्दत में आइंदा साल अप्रैल तक तोसी कर दी। बैनुल-अक़वामी खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान इसराइल कशीदगी और गजा में इसराइली फोर्सेस की वहशियाना जंगी कार्रवाइयों के बाद से बढ़ती हुई इलाकाई कशीदगी के बाद ये फैसला सामने आया।
اسرائیل کے لیے پروازیں معطل کرنے والوں میں یونائیٹڈ ایئر لائنز، ڈیلٹا ایئر لائنز، لفتھانسا، KLM ایئر لائنز اور کیتھے پیسیفک سمیت کئی دیگر بڑے کیریئرز بھی شامل ہیں۔ 7 اگست تک 20 غیر ملکی فضائی کمپنیوں نے اسرائیل کے لیے اور وہاں سے اپنی پروازیں بند کر دی ہیں۔ دوسری جانب غزہ جنگ بندی مذاکرات کی کوششیں امریکہ، مصر اور قطر کی ثالثی میں جاری ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن دورہ مشرق وسطیٰ میں تل ابیب پہنچ چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے حالیہ مذاکرات کو اسرائیل حماس جنگ بندی کے لیے آخری موقع قرار دے دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل حماس جنگ بندی معاہدے کے لیے امریکہ کی طرف سے سفارتی کوششیں تیز کر دی گئیں۔ گزشتہ روز اسرائیل پہنچنے والے امریکی وزیر خارجہ آج اہم اسرائیلی عہدیداروں سے ملاقات کے بعد مذاکرات کے لیے مصر کے دارالحکومت قاہرہ جائیں گے، جہاں وہ غزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کے حوالے سے مذاکرات میں ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن کا کہنا ہے کہ یہ غزہ جنگ بندی مذاکرات کے لیے فیصلہ کن لمحہ ہے۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے یہ شاید آخری موقع ہوگا۔ اینتھنی بلنکن کا مزید کہنا تھا کہ حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کے تہران میں قتل کے بعد ایران اسرائیل پر حملہ کر سکتا ہے، لیکن امریکہ یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ علاقائی کشیدگی میں اضافہ نہ ہو۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے امریکہ، اسرائیل، قطر اور مصری حکام کی جنگ بندی مذاکرات میں پیش کی گئی نئی تجاویز کو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے مستقبل جنگ بندی سے انکار پر مبنی حالیہ بیانات سے ہم آہنگ قرار دیتے ہوئے کہنا ہے کہ مذاکرات میں کسی اہم پیش رفت کی امید کم ہوتی جا رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ خان یونس میں اسرائیلی مظالم کی کوریج کرنے والے صحافیوں پر صہیونی فوج نے براہ راست گولیاں برسا دیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فورسز نے جنوبی غزہ میں خان یونس پر وحشیانہ زمینی حملے کی کوریج کرنے والے صحافیوں پر براہ راست حملہ کر دیا، جس میں ایک فلسطینی خاتون صحافی پیٹھ میں گولی لگنے سے شدید زخمی ہو گئی۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں صحافیوں کو نشانے پر رکھ لیا ہے۔ صحافیوں نے اسرائیلی فوج کی گولیوں سے بھاگ کر جانیں بچائیں۔ خاتون صحافی سلمیٰ القدومی کو گولی لگی، جس پر انہیں دیر البالہ کے الاقصی شہید ہسپتال لے جایا گیا ہے۔ شاہدین کا بتانا ہے کہ اسرائیلی فوجیوں نے القدومی اور ساتھی صحافیوں پر براہ راست گولیاں چلائیں۔ جب اسرائیلی فوجی گاڑی خان یونس میں حماد رہائشی کمپلیکس کی طرف بڑھی تو شدید گولہ باری کی آوازیں سنی گئی۔ دیر انسا مختلف علاقوں میں اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں مزید 25 فلسطینی شہید ہو گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت پر برطانوی دفتر خارجہ کے اہلکار نے استعفیٰ دے دیا۔ برطانوی دفتر خارجہ کے اہلکار مارک اسمتھ کا کہنا ہے کہ برطانیہ کی طرف سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت جاری رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اسرائیل کی مدد کر کے برطانوی حکومت جنگی جرائم میں حصہ دار بن رہی ہے۔ اہلکار کا مزید کہنا تھا کہ غزہ میں اسرائیل کے جنگی جرائم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں دیکھ رہے ہیں۔ اسرائیلی فوجی جان بوجھ کر شہریوں کے املاک جلانے، تباہ کرنے اور لوٹنے کی ویڈیوز بھی بناتے ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ عمران خان نے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا انتخاب لڑنے کے لیے درخواست فارم جمع کروا دیے۔ تحریک انصاف کے رہنما زلفی بخاری نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر ایک ٹویٹ میں آگاہ کیا ہے کہ عمران خان کی ہدایت کے مطابق ان کا آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے الیکشن 2024 لڑنے کے لیے درخواست فارم جمع کروا دیا ہے۔ ہم ایک تاریخی مہم کے لیے سب کے تعاون کے منتظر ہیں۔ قبل ازیں برطانوی اخبار ٹیلی گراف نے جولائی میں رپورٹ کیا تھا کہ تحریک انصاف عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے عہدے کے لیے انتخاب لڑنا چاہتے ہیں۔ اب عمران خان کے قریبی ساتھی زلفی بخاری نے سوشل میڈیا پر اس کی تصدیق کر دی ہے۔ عمران خان نے آکسفورڈ سے 1975 میں فلسفہ، سیاست اور اقتصادیات میں اپنی ڈگری مکمل کی۔ آکسفورڈ یونیورسٹی میں چانسلر کی نشست 80 سالہ لارڈ بیٹن کے استعفے کے بعد خالی ہوئی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔